बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आर या पार वाली सिचुएशन बन चुकी है। भारतीय नेवी खतरनाक जंगी बहरी जहाज़ों के साथ पाकिस्तानी कोस्टल एरिया के करीब पहुंच गया है, जिसके साथ ही पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक कमांड फोर्स ने तबाहकुन मिसाइलों से अहम तरीन टारगेट्स को लॉक किया है, जबकि दूसरी जानिब अंबाला एयरबेस के ऊपर इंडियन एयर चीफ जो हैं उनकी मौजूदगी और वहां पर एक और मुल्क की फोर्स का मौजूद होना, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और सर क्रीक की जानिब से 3 मरतबा कल रात पाकिस्तानी जानिब जो है वो दरअंदाजी करने की कोशिश, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। आज जो गुज़िश्ता रात गुजरी है, ये कितनी तबाहकुन थी, कितनी खतरनाक थी, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत ख़तरनाक रुख इख्तियार कर चुकी है। कल रात और कल दिन जो है जो गुजरा है, उसमें तो तैयारियां होती रहीं, लेकिन कल रात पाकिस्तान में जो है वो मुख्तलिफ एरिया से दरअंदाजी करने की कोशिश की गई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी एक बड़ी खौफनाक जंग की जानिब बढ़ रही है। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि भारत जो है वो मुख्तलिफ महाज़ों पर पाकिस्तान को इंगेज करने की इस वक्त प्लानिंग कर रहा है। नरेंद्र मोदी ने पिछली दफ़ा एयरफोर्स को आजमा के देख लिया और उसने देखा कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने किस तरह से उनको सरप्राइज किया है, जिसके बाद उसने डिसाइड किया कि वो पाकिस्तान को मल्टी फ्रंट्स के ऊपर एंगेज करे और एक साथ करे, ताकि जो इसकी मज़मूम मकासद हैं वो पाए तकमील को पहुंच सकें। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने न सिर्फ इनकी तमाम तर चालों को नाकाम बनाने के लिए मुकम्मल इंतजामात कर रखे हैं, बल्कि हुआ कुछ यूं कि जो भारतीय नेवी है वो पाकिस्तानी कोस्टल एरिया से तकरीबन 250 से 300 नॉटिकल माइल के फासले पर पहुंच चुकी, और इसके साथ ही जो पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक कमांड फोर्स है, जिनको पहले ही अहकामात दिए जा चुके हैं कि उन्होंने क्या रद्दमल देना है, तो उन्होंने अपने सुपरसोनिक, सबसोनिक और हाइपरसोनिक मिसाइल्स और इसके अलावा नाज़रीन जो पाकिस्तान के क्रूज मिसाइल हैं इनको, और उसके बाद जो पाकिस्तान के फतेह 4 मिसाइल्स हैं उनको एक्टिव कर दिया। और टारगेट्स जो हैं वो तमाम तर जो इनकी बेसेस हैं वो थी भारत के अंदर, जिसको निशाना बनाने के लिए पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पे तैयारी कर ली। और उसके साथ ही ये भी मैसेज दे दिया गया कि अगर ज़रा सी भी भारत ने गलती की तो इसका ऐसा तारीख सा सबक सिखाना है कि जिसके बारे में ये सोच भी नहीं सकते। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो बहावलपुर सेक्टर है वहाँ पर इनके जो जनरल्स हैं वो मौजूद रहे, और इसके अलावा जो सर क्रीक है वहाँ पर इनकी जो है वो पूरी की पूरी कमांड जो है वो मौजूद थी, और अंबाला एयरबेस के ऊपर इनके एयर चीफ मौजूद थे। और नाज़रीन, ये भी खबरें आ रही हैं कि अंबाला एयरबेस के ऊपर की जो इसराइली ड्रोन फोर्स है वो भारतीय फोर्सेस को ट्रेनिंग और मशकें करवा रही है, और ड्रोन्स के हवाले से ये काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो कार्रवाई कर सकता है। लेकिन नाज़रीन, याद रहे कि तुर्की ने अभी रिसेंटली पाकिस्तान को 700 के करीब ड्रोन्स और दीगर तबाहकुन हथियार भारत के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए दिए हैं, और मैसेज पाकिस्तान ने इनको दे दिया है कि पाकिस्तान के पास बैरक्टार TB2 ड्रोन्स जो हैं उनकी बड़ी मिकदार मौजूद है, बड़ी तादाद मौजूद है, और जंगी हालात में पाकिस्तान उनका बेदरीग इस्तेमाल करेगा। नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है उसमें जो दीगर ममालिक हैं, ख़ास तौर पे जो खित्ते के दीगर ममालिक हैं वो पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, जिसमें ईरान है और नाज़रीन चाइना है। चाइना ने अभी कल एक बड़ा सख्त तरीन मैसेज दिया, जिसमें जो इनके J-20 जंगी तैयारे हैं उनके साथ उड़ते हुए J-35 जंगी तैयारे जो हैं वो दिखाई दिए, और साथ ही नाज़रीन स्टेल्थ फाइटर है जो इनका नेक्स्ट जनरेशन जंगी तैयारा, यानी कि 6th जनरेशन से भी एडवांस टेक्नोलॉजी का हामिल जो जंगी तैयारा जो है वो भी उसमें शामिल था। तो इन तीनों तैयारों की फॉर्मेशन में जो उड़ान है, एक बड़ा मैसेज दिया गया कि ये तीनों जंगी तैयारे गेम को पलट सकते हैं। इस वक्त पाकिस्तान जो है वो J-20 और J-35 जंगी तैयारे, ये दोनों
جو ہے وہ لینے کی جانب بڑھ رہا ہے، اور جو J-35 جنگی طیارے ہیں ان کی 2026 کے اندر فراہمی بھی ممکن ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، کل میں نے آپ کو ایک اور خبر بھی دی تھی جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس وقت چائنا، جس کے پاس دنیا کے سب سے جدید ترین، سب سے تیز رفتار یعنی ماک 25 کے جو میزائلز ہیں جن کو DF-41 کہا جاتا ہے، یہ جو میزائلز ہیں ان کی بھی کچھ تعداد وہ پاکستان کے حوالے کی جا رہی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ دسمبر تک یہ پاکستان کے حوالے کی جائیں گی۔ تو ناظرین، اس وقت بھارت پاکستان کے خلاف مہم جوئی کی کوشش کرنے میں ہے۔ پاکستانی فورسز جو ہیں انہوں نے مکمل طور پہ جو تیاری کر رکھی ہے، تین مرتبہ کل جو ہے وہ کل رات کو کوشش کی گئی، لیکن پاکستان چونکہ ہر جگہ پہ مکمل طور پہ تیار تھا، دشمن کو کہیں پر بھی اس طرح کی لوز چیز نہیں ملی کہ پاکستان جو ہے وہ ان کو جواب نہیں دے سکتا۔ پاکستان نیوی، پاکستان ایئر فورس، پاکستان کی مسلح افواج مکمل طور پہ تیار، اور خاص طور پہ جو سائبر کمانڈ ہے پاکستان فورسز کی، وہ دشمن کا جو مواصلاتی نظام ہے اس کو جام کرنے کے لیے بھی مکمل ایکٹیو، جس کا بھی تازہ ترین مظاہرہ پاکستان نے بھارتی جو جاسوس طیارہ تھا اس کے خلاف کیا تھا۔ تو ابھی جو ہے وہ ناظرین دنیا خاموشی کے ساتھ معاملات کو دیکھ رہی ہے۔ ایک طرف تو ناظرین افغانستان کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، افغانستان نے 6 نومبر تک کا ٹائم لیا، اور ناظرین خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اس معاملے کو کھینچے گا، کیونکہ یہ جو مذاکرات کا معاملہ ہے اس کو صرف اور صرف طول دینے کی کوشش کی جا رہی ہے بھارت کی جانب سے، اور بھارت ہی اس کو دوسرے لفظوں میں کہیے کہ ڈیل کر رہا ہے۔ جیسے افغان طالبان کٹھ پتلیوں کو کہا جاتا ہے، ویسے ویسے وہ پرفارم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ تقریباً 8 نومبر ہے، وہاں پہ بھارت میں ایک اور تہوار آ رہا ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ اس تہوار کو گزار لیا جائے، تو اس سے پہلے بھی یہ کہیں نہ کہیں سے مہم جوئی کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ابھی انہوں نے جو ٹائم جاری کیا ہے جس کو آگے یہ لے کر گئے ہیں، تو اس کے بھی کئی مقاصد ہو سکتے ہیں، جس میں بڑی تیاریاں جو ہیں وہ ممکنہ طور پہ بتائی جا رہی ہیں۔ لیکن ناظرین، اس وقت حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں، پاکستانی سرحدیں مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہیں۔ افواج پاکستان کے لیے دعائیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن کے بیٹوں کو جو وطن کے اندر دشمنوں سے بھی لڑ رہے ہیں، اور جو بیرونی جارحیت ہے اس کو روکنے کے لیے بھی اپنی تیاریاں مکمل کیے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس وقت دہشت گردوں کا کلا کما کرنا ایک بڑا چیلنج ہے افواج پاکستان کے لیے۔ دوسرا بڑا چیلنج جو ہے وہ افغانستان سے دراندازی کو روکنا، اور تیسرا بڑا چیلنج بھارت جیسے مکار دشمن کی جانب سے ابھی گزشتہ کچھ دنوں سے مسلسل پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دینا، حملے کی دھمکیاں دینا، اور پھر ابھی جو ہے وہ پاکستان کے جو DGI اس پہ آ رہے ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ہم اگر حملہ ہوا تو بھارت کو اندر سے بھی ٹھوکیں گے، بھارت کو مشرق سے بھی ٹھوکنا شروع کریں گے، اور مغرب سے بھی۔ تو بھارت کو بھی ملٹی فرنٹ کے اوپر جنگ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شاید بھارت یہ بھول گیا ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے اسے سرپرائز دیا تھا، اب پاکستان نے ان کی اگلی حکمت عملی جو ہے اس پر بھی مکمل طور پہ نظر رکھے ہوئے ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس جا رہی ہیں۔ آپ سے گزارش صرف یہ ہے کہ پاکستان کو سپورٹ کرنے کے لیے، افواج پاکستان کو سپورٹ کرنے کے لیے پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور لکھنا ہے، پاکستان زندہ باد کا نعرہ آپ نے ضرور لگانا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔